बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं अतहर बशीर हूँ और आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। कालाबाग डैम की तारीख़ और इस पर होने वाली सियासत और सियासतदानों के खिलवाड़ के बारे में हमने पिछली वीडियो में चंद नुकात पर बात की थी। अब इस वीडियो का आखिरी और दूसरा हिस्सा हम आपके सामने पेश करते हैं। कालाबाग डैम ना बनाने के नुकसानात का अहाता करना एक मज़मून में मुमकिन नहीं है, अलबत्ता चंद मोटे मोटे जो नुकात हैं वो आपके सामने रखे जाएंगे। कालाबाग डैम पर जनरल ज़िया के बाद काम बंद कर दिया गया था। असूलन ये डैम 1993 में ऑपरेशन हो जाना चाहिए था और यूँ हमारे तकरीबन 27 साल ज़ाया कर दिए गए। कालाबाग डैम से इजाफी 50 लाख एकड़ बंजर ज़मीन सैराब होनी थी। नहरी ज़मीन के पेश नज़र फ़ी एकड़ 3 लाख रुपए सालाना पैदावार लगाएं तो अब तक हम अपना 40,000 अरब रुपए या 400 खरब रुपए या 300 अरब डॉलर का नुकसान सिर्फ पैदावार की मद में करवा चुके हैं। 300 अरब डॉलर कितने होते हैं? पाकिस्तान का कुल बैरूनी कर्ज़ा तकरीबन 16 अरब डॉलर है, या अब मौजूदा सूरत हाल में अगर अंदाज़ा लगाया जाए तो कहीं ज़्यादा है। सनती पैदावार की लागत का तयन दो चीज़ें करती हैं। पहली चीज़ लेबर होती है और दूसरी होती है बिजली। पाकिस्तान में लेबर बहुत सस्ती है, लेकिन बिजली या तो नापायद है या इतनी महंगी है कि इस बिजली से पैदा होने वाली अशिया की लागत बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। इसकी वजह से पाकिस्तानी अशिया बैरून मुल्क मंडियों में दूसरे ममालिक की अशिया का मुकाबला नहीं कर पाती, बल्कि अब तो अपने मुल्क के अंदर भी दूसरे ममालिक की अशिया से मुकाबला नहीं हो पा रहा। यही वजह है कि नवाज शरीफ के आखिरी 5 साल दौर में पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा इंडस्ट्रियां बंद हुई और मीडिया पर आपने ख़बरें सुनी होंगी कि बहुत से लोगों ने अपने कारखाने बांग्लादेश मुंतकिल कर दिए हैं। इंडस्ट्रियां बंद होने से लाखों लोग बेरोज़गार हुए, पाकिस्तान की बरामदात कम और दरामदात बढ़ी। यूँ तजारती खसारा रिकॉर्ड 32 अरब डॉलर की सतह पर पहुँच गया। ये तजारती खसारा दूर करने के लिए भारी सूद पर बेपनाह कर्ज़ लिए गए। कर्ज़ के लिए वर्ल्ड बैंक और IMF की ऐसी शराइत मानी गई जिसने पाकिस्तान की सलामती को ख़तरे में डाल दिया। अशिया की कीमतें बढ़ीं, जिसकी वजह से लोगों की क़ुव्वत ख़रीद कम हो गई। बेरोज़गारी और महंगाई ने बहुत से समाजी मसाइल को भी जन्म दिया। बैरूनी सरमायाकारी ना होने के बराबर रह गई। इन नुकसानात को कैलकुलेट तो नहीं किया जा सकता, ताहम पाकिस्तान को तकरीबन खोखला करके मुआशी दिवालियापन की हदों पर पहुंचा दिया गया है। जिन दिनों कालाबाग डैम को बंद किया गया, इन्हीं दिनों मुतबादल के तौर पर बेनज़ीर भुट्टो ने पाकिस्तान में बड़े पैमाने पर तेल से बिजली बनाने वाले महंगे थर्मल बिजली घरों को लॉन्च किया, जो ज़्यादातर प्राइवेट थे, जिनको IPPs भी कहा जाता है। ये थर्मल बिजली घर नहायत महंगे हैं। नवाज शरीफ ने अपने हालिया 5 साला दौर में बिजली के तमाम मुतबादल मंसूबे बंद करवाए और दबा कर मियाँ मनशा से थर्मल बिजली ख़रीदी, जिसके सिर्फ तेल का कर्ज़ा 5 सालों में 1000 अरब रुपए या 8 से 10 अरब डॉलर से तजावज़ कर चुका है, यानी सालाना 2 अरब डॉलर। तकरीबन इसी तनासब से हम 25 साल से बेनज़ीर के इस तोहफ़े की कीमत चुका रहे हैं। अगर कालाबाग डैम बनता तो हमें थर्मल बिजली का तकरीबन निसफ़ पड़ता। इस ज़िमन में हम सीधा कमोबेश 25 खरब रुपए या 20 अरब डॉलर का नुकसान अलग से करवा चुके हैं। इंडिया ने कुछ अरसा पहले पाकिस्तान के ख़िलाफ़ कशनगंगा केस जीता, जिसमें इंडिया की ये दलील तस्लीम की गई कि पाकिस्तान में डैम नहीं है और पानी समुंदर में ज़ाया हो रहा है। इस दलील की बुनियाद पर इंडिया ने हमारे पानियों पर अब तक छोटे बड़े तकरीबन 60 डैम बना लिए हैं और मज़ीद पर काम जारी है। इंडिया के इन डैमों के असरात अब नज़र आ रहे हैं और मुल्क भर में खुश्क साली ने तेज़ी से अपने पंजे गाड़े हुए हैं। पाकिस्तान के कई दरिया सूख चुके हैं और इन दरियाओं पर आबाद ज़मीनें तेज़ी से बंजर हो रही हैं।
اگر ہمارے پاس کالا باغ ڈیم جیسا بڑا ڈیم ہوتا تو انڈیا کبھی ہمارے پانیوں پر ڈیم نہ بناتا۔ ہمارے پاس اس کو روکنے کا عالمی جواز موجود ہوتا۔ اب انڈیا ایک قدم مزید آگے جا رہا ہے اور پاکستان آنے والے دریاؤں کا رخ مکمل طور پر موڑنا چاہتا ہے۔ اگر ایسا ہوا تو پاکستان کو اپنی تاریخ کے پہلے اور بدترین قحط کا سامنا کرنا پڑے گا۔ ٹیوب ویلوں کا پانی صرف 2-3 سال تک ساتھ دے گا، جس کے بعد زیر زمین پانی اتنا نیچے چلا جائے گا کہ اس کو نکالنا ممکن نہیں رہے گا۔ جو لوگ کہتے ہیں کہ ڈیم بنانے سے صوبائی ہم آہنگی کو خطرہ ہے، ان کا اس وقت کے بارے میں کیا خیال ہے کہ جب پانی کی نایابی کی وجہ سے تمام صوبے بھوک اور پیاس کی حالت میں ایک دوسرے کو کھانے پر آمادہ ہو جائیں گے؟ پاکستان جیسے دنیا میں کوئی شکست نہیں دے سکا پیاس سے مر جائے گا۔ یہ ایک سادہ اور مختصر سا جائزہ ہے کالا باغ ڈیم نہ بنانے کے نقصانات کا۔ یہ سارے نقصانات ہم اس لیے اٹھا رہے ہیں کہ ملک میں موجود چند ہزار قوم پرست سرخوں کو راضی کر سکیں۔ سنا ہے کہ ANP اور سندھی سرخوں کو ڈیم نہ بنوانے کی سالانہ کئی ارب روپے انڈیا فنڈنگ دیتا ہے۔ چند ارب روپوں کے لیے پاکستان کا کھربوں کا نقصان اور معاشی طور پر برباد کر کے رکھ دیا ان ظالموں نے۔ انہی کے لیے وہ مثال ہے کہ اپنی ایک بوٹی کے لیے دوسروں کی گائے کو ذبح کروا دینا۔ ہماری ذہنی پسماندگی کی حالت یہ ہے کہ ایک مشہور مولانا کا ڈیم کے خلاف بیان سنا، فرما رہے تھے کہ مجھے یہ تو نہیں پتہ کہ کالا باغ ڈیم کے کیا نقصانات ہیں، ہم نے تو ANP کو دیکھ دیکھ کر مخالفت شروع کی تھی۔ البتہ یہ کہوں گا کہ 2 ڈیم پہلے ہی بنے ہیں، اگر تیسرا بن گیا تو ہم بیچ میں مینڈک کی طرح ٹر ٹر کریں گے۔ اس مولانا کو پتہ ہی نہیں تھا کہ ڈیم کہاں واقع ہے اور اس کے کیا نقصانات یا فوائد ہیں، محض سرخوں کی مخالفت دیکھ کر مخالفت شروع کر دی۔ پوری دنیا میں پانی کو زندگی سمجھا جاتا ہے۔ پاکستان کی سیاسی بدمعاشیہ اور سرخے دنیا کی واحد مخلوق ہیں جو پانی کو موت سمجھ رہی ہے اور ہم پر پانی کے تمام راستے بند کر دیے ہیں۔ خیبر پختونخوا کے اضلاع کرک، بنو اور ڈیئی خان محض اس لیے پانی سے محروم ہیں کہ پشاور اور مردان کے چند سرخے ان کو راضی کرنا ضروری تھا۔ کالا باغ ڈیم جس سے بنو، ڈیئی خان اور کرک کی 8 لاکھ ایکڑ بنجر زمین سیراب ہوتی، وہ نہ ہو سکی اور ہمارے ان علاقوں کی عورتیں آج بھی دور چوہڑوں سے پانی کے گھڑے سروں پر رکھ کر پانی لانے پر مجبور ہیں۔ یہ ایک بنیادی اور مختصر سا جائزہ تھا جو آپ کے سامنے کالا باغ ڈیم کی تاریخ اور اس کے بننے کے فوائد اور نہ بننے کے نقصانات کا آپ کے سامنے رکھ دیا ہے۔ اب چونکہ پاکستان میں تاریخ کا بدترین سیلاب آیا ہوا ہے تو اس حقیقت سے کوئی بھی باشعور شخص انکار نہیں کر سکتا کہ ڈیم اب اس ملک کے لیے ناگزیر ہو چکا ہے۔ ایک لمحے کی تاخیر کیے بغیر ہمیں ڈیم پر کام جلد از جلد شروع کروانا ہوگا، لیکن وائر قسمت ہماری حکومت، ہماری اپوزیشن پارٹیاں اور جتنے بھی محب وطن نام نہاد لیڈران ہیں، ان کی ترجیحات میں ہمارے ملک، قوم اور ہمارے لوگوں کو سکھ کے ساتھ زندگی جینا شاید ان کے فائدے میں نہیں ہے۔ اس لیے وہ اپنی اپنی سیاست کی لڑائیوں میں مصروف ہیں اور سیلاب زدگان اپنی مدد آپ کے تحت سڑکوں پر، خیموں میں یا کہیں دور دراز کوئی آتی امداد کے منتظر بیٹھے حسرت بھری نگاہوں سے ہم پاکستانیوں کو دیکھ رہے ہیں۔ اللہ تعالی ہمارا اور ہمارے پیارے وطن پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔